बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अब की बार पाकिस्तान ने समुंदर के रास्ते से दुश्मन को ठोकने का फैसला कर लिया है। नाज़रीन, कराची उमाड़ा से ऑनवर्ड पाकिस्तान ने 240 किलोमीटर के इलाके में खौफनाक मिसाइल जो है वो नस्ब करने शुरू कर दिए हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे, जबकि एक और बड़ी और अहम तरीन खबर आ रही है, और वो खबर ये है कि पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ हैं फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की एक हंगामी मुलाकात एक बार फिर होने जा रही है। सऊदी क्राउन प्रिंस शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से दौरे की दावत दी गई है। नाज़रीन, ये दौरा होने जा रहा है अभी रिसेंटली। आखिर मामलात क्या चल रहे हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन बड़ी दिलचस्प हो चुकी है। भारत की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ हमले, पाकिस्तान के को सफ्ताह हस्ती से मिटाने के बड़े बड़े दावे, और पाकिस्तान जब जवाबी वार करता है, पाकिस्तान जब जवाब देता है, तो फिर उसके बाद भारतीय सफ़ों में मुकम्मल तौर पे सकूत मर्ग तारी हो जाता है। आप अंदाजा लगाइए कि पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ने एक बार फिर इनको ऑफर की कि ठीक है, तुम कहते हो कि तुमने हमारे जंगी तैयारे मार गिराए, तो आओ इंटरनेशनल मीडिया को लेके आओ और बैठ के बात करते हैं। यहाँ तक कि नाज़रीन, जो डिसाल्ट एविएशन है जिन्होंने राफेल तैयारे इनको दिए हैं, उन्होंने पाकिस्तानी दावे के बाद इनसे जवाब मांगा था और इनसे एविडेंस मांगे थे कि तुम्हारे तैयारे पूरे हैं, लेकिन अभी तक भारत उसके एविडेंस नहीं दे सका। मुकम्मल तौर पे खामोशी छाई हुई है। जब उनके डिसाल्ट एविएशन के जो अहम तरीन अहदेदारान है वो आए थे इंस्पेक्शन के लिए, तो भारत ने कहा जी कि जो मामलात की सेंसिटिविटी की वजह से हम जो है वो आपको विजिट नहीं करवा सकते। तो फिर आपको पता लग जाना चाहिए कि भारत इंस्पेक्शन से क्यों दौड़ रहा है। खैर नाज़रीन, अब जो है वो पाकिस्तान ने जैसे ही भारत की जानिब से ये धमकियां दी गई, तो पाकिस्तान ने कहा तुम्हारा इलाज हमने रखा हुआ है, तैयार है मुकम्मल तौर पर। अब की बार हम किसी का फोन भी नहीं सुनेंगे और किसी की हम बात भी नहीं सुनेंगे, बल्कि हम ठोकेंगे और इस अंदाज से कि तुम्हारा एक एक शहर जो है वो तबाही से दो चार होगा। और जो कहते हैं पाकिस्तान सफा हिस्ट्री से मिटेगा, तो याद रखें कि रहेगा वो भी नहीं। नाज़रीन, भारत इस वक्त शायद जो है वो उछल रहा है अफगानिस्तान के अंदर अपने कुछ कदम जमाने के चक्कर में। लेकिन यहाँ पे जो सूरत हाल है वो बड़ी दिलचस्प है कि नाज़रीन, इधर पाकिस्तान ने जो है वो जवाब दिया और उधर भारत की दौड़ें लग गई। पाकिस्तान ने अभी काम शुरू नहीं किया, पाकिस्तान काम शुरू करने जा रहा है। ऐसे हालात में कि नाज़रीन, जब दोनों ममालिक की जानिब से एक दूसरे को धमकियां दी जाएं, खास तौर पे भारत ने धमकियां दी और इसने सरक्रेक का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा वहां से एक सड़क जो है वो कराची जाती है। तो उसके बाद नाज़रीन, पाकिस्तान ने नोटैम जारी किया है। 9 और 10 अक्टूबर को पाकिस्तान अपने खौफनाक और तबाहकुन मिसाइलों का लाइव जो है वो फायर मुजाहरा करने जा रहे हैं। इससे पहले नाज़रीन, पाकिस्तान ने अभी रिसेंटली फतेह 4 जो मिसाइल है 750 किलोमीटर दूर तक अपने टारगेट्स को हिट करने की सलाहियत रखने वाला, उसका रिसेंटली तजर्बा किया। तो ऐसे हालात के अंदर ये जो तजर्बात होते हैं और जंगी मशकें होती हैं, उनके ऊपर बड़ी नज़र रखी जाती है। आपको याद होगा कि भारत ने लास्ट टाइम जो पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया है, तो उस अटैक में उसने मॉक एक्सरसाइजेस जो है वो करने का दावा किया था और उसके साथ ही उसने अटैक कर दिया था। और फिर पाकिस्तान ने उसको जो धोया, वो अब तक जो है वो सख्ते के अंदर है। किसी दुनिया के मुल्क को जवाब नहीं दे पा रहे, कोई एविडेंस नहीं दे पा रहे। उन्होंने कहा जी दुनिया आप मांग रही है, उन्होंने कहा जी आपने दावा किया, दूसरे दिन आप अपने कार्टून को बिठा देते हैं और दावे करने लग जाते हैं जी हमने 6 तैयारे, कभी हमने 12, कभी हमने 15 तैयारे गिराए। तो कोई एविडेंस तो प्रोवाइड करो ना। पाकिस्तान तो खुद कह रहे कि आ जाओ और मैदान में अगर तुम्हारे पास एविडेंस है, या चलो एविडेंस नहीं है तुम्हारे पास, तो ठीक है आ जाओ, जाके लोगों को बुला लो और बुला के इंटरनेशनल मीडिया से गिनवा लेते हैं किसके कितने तैयारे मौजूद हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, पाकिस्तान जो है 240 किलोमीटर का ये इलाका है। नाज़रीन, कराची से उमाड़ा के दरमियान जो एरिया है पाकिस्तानी समुद्री इलाका, वहाँ पे नोटैम जारी किया गया है कि 9 और 10 को पाकिस्तान जो है वो लाइव ड्रिल करेगा। तो इन हालात के अंदर कि जब आप जो है वो बिल्कुल इंडियन बॉर्डर के करीब होते हैं, तो वहाँ पे मिसाइलों का इस्तेमाल और इसके अंदर खौफनाक मिसाइलों का इस्तेमाल
دشمن جو ہے وہ اس وقت اس کو ایک میسج دیا گیا ہے کہ پاکستان مکمل طور پہ تیار بھی ہے، اور اگر تم نے اب کی بار مس ایڈونچر کرنے کی کوشش کی جو سمندری علاقہ ہے وہاں سے، تو شاید جو ہے وہ گجرات تمہارے پاس موجود نہیں رہے گا۔ تو ناظرین، اس وقت پاکستان مکمل طور پہ تیار بھی، اور اس وقت پاکستان نیوی کو اس بار جو ہے وہ گرین سگنل دیا گیا ہے کہ دشمن کو اس بار سرپرائز جو ہے وہ ان سائلنٹ بوائز نے دینا ہے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے، اور ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ بھارت نے سعودی عرب سے، برطانیہ سے، امریکہ سے اور اس کے بعد عرب امارات سے رابطہ کیا ہے کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان پیدا ہونے والی کشیدگی جو ہے اس کو کم کروانے کی کوشش کریں۔ شاید ناظرین ان کی جانب سے فیس سیونگ کے لیے یہ کیا جا رہا ہے۔ مودی سرکار کی جانب سے جو بھارتی عوام ہے اس کو بیوقوف بنانا، ہمیشہ پاکستان مخالفت کا چورن جو ہے وہ الیکشن کے دوران، الیکشن سے پہلے یہ بیچا جاتا ہے اور وہ بک بھی جاتا ہے۔ تو اب جو ہے وہ جب پاکستان سیریس ہوا ہے تو انہوں نے ان کو رابطہ کر کے کہا جی کہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ معاملات سیٹل کروائے جائیں پاکستان کے، ہم کشیدگی جو ہے وہ کافی حد تک بڑھ چکی ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ پاکستان کے جو پرائم منسٹر ہیں، پاکستان کے جو آرمی چیف ہیں، وہ جا رہے ہیں ناظرین سعودی عرب کے دورے پہ۔ ابھی ریسنٹلی دورہ ہوا، ابھی دوبارہ سعودی عرب کے دورے پہ۔ تو اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ آج جو ہے امریکن میڈیا یہ کلیم کر رہا ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب جو ہے ان کے آپس میں جو اہم ترین معاہدہ ہوا ہے اس کی وجہ سے غزہ کی جنگ جو ہے وہ بند ہوئی ہے، اور اس میں مین فیکٹر جو ہے وہ وہی ہے۔ اور اب ناظرین پاکستان اور عرب ممالک جو ہیں وہ مزید عرب ممالک اس میں شامل اس اتحاد کے اندر ہو سکتے ہیں، اور پاکستان اور سعودی عرب شاید انہی نئی جو شمولیت ہے اس حوالے سے ڈسکس کرنے جا رہے ہیں۔ تو ناظرین اس وقت آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ سعودی جو کراؤن پرنس ہے وہ پاکستان کا دورہ کرنے جا رہے ہیں نیکسٹ منتھ کے اندر، اور اس کے بعد جو اگلے سال یعنی اس میں 2026 کے اندر جو روس ہے اور اس کے بعد چائنا ہے، ان کے پریزیڈنٹ پاکستان کے دورہ کرنے جا رہے ہیں۔ کچھ اور بھی اہم ممالک جو ہیں وہ پاکستان کی طرف آ رہے ہیں ناظرین۔ اور یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت بڑی غیر معمولی جو چیزیں ہیں وہ ہو رہی ہیں۔ پاکستان کو اللہ رب العزت عزتوں سے نواز رہا ہے، اور پاکستان جو ہے بھرپور طریقے سے صحیح ڈائریکشن میں آگے بڑھ رہا ہے۔ بہت سارے لوگوں کو پاکستان کے ان معاملات کے حوالے سے بڑی تکلیف ہوتی ہے، منفی پراپوگنڈا کرتے ہیں، لیکن پاکستان یاد رکھے گا کہ پاکستان کے جو منصوبہ ساز ہیں، جو پاکستان کے بارے میں یہ بڑے بڑے فیصلے کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ بڑے جینیس قسم کے برین ہوتے ہیں، پورے تھنک ٹینک ہوتا ہے جو کہ بیٹھ کے یہ فیصلے کرتا ہے کہ پاکستان کے لیے کیا ڈیسیجنز کرنے ہیں۔ ادروائز جن کی سطحی سی سوچ ہے، جنہیں جیو پولیٹکس کا جنہیں نہیں پتا، جنہیں پاکستان کی جغرافیائی حالات کا نہیں پتا، جن کے پاکستان کی اکنامکس کا نہیں پتا، اب آپ اندازہ لگائیں کہ ابھی رولا یہ ڈالا جا رہا تھا یہ PNG جو ہے اس نے پاکستان میں آپریشن بند کر دیا ہے، تو جی بڑا کام خراب ہو گیا، تو یہ ہو گیا، تو وہ ہو گیا۔ تو پاکستانی ناظرین جو ٹریٹ کمپنی ہے اس نے جس طرح سے ان کو ٹف ٹائم دیا اور جس طرح سے لوگوں نے بائیکاٹ کیا اور جگہ بنائی ہے پاکستانی پروڈکٹس نے اس میں، تو ابھی تک جو ہے وہ پچھلے 2 سالوں کے دوران 4 ممالک کے اندر PNG جو ہے وہ اپنا بزنس اور بوریا بسر لپیٹ کے جا چکی ہے۔ تو یہ تو خوشی کی بات ہے کہ پاکستان کی اپنی پروڈکٹس جو ہیں وہ مارکیٹ کے اندر زیادہ بہتر طریقے سے پرفارم کر رہی ہیں، اور پاکستان کو زیادہ بہتر اس سے بینیفٹ ملے گا۔ تو جو تکلیف جن کو ہوتی ہے وہ تکلیف ہوتی رہے گی، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ بہرحال ناظرین پاکستان صحیح ڈائریکشن میں جا رہا ہے، اور انشاءاللہ یہ راکٹ کی طرح اوپر جائے گا۔ بس یہ تھوڑا سا جو ہے وہ آپ نے ویٹ کرنا ہے، زیادہ وقت نہیں ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں ناظرین آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔